बेंगलुरु के इन्फेंट्री रोड में मौजूद मिनहाजुल कुरान सेंटर में ब्लड डोनेशन कैंप, हजरत इमाम हुसैन की याद में ब्लड डोनेशन कैंप, खून का अतिया देने का कैंप आज बतारीख 20 जुलाई बरोज इतवार हुए। इस कैंप में कई नौजवान यहाँ तक के बड़े लोगों ने भी अपने खून का अतिया पेश करते हुए नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन को खिराज अकीदत पेश किया। मिनहाजुल कुरान बेंगलुरु के इंचार्ज अलहाज अयूब अंसारी ने भी अपने खून का अतिया पेश किया। इस मौके पर उलमाए कराम व अमायदीन ने ये पैगाम दिया कि 1400 साल कबल हजरत इमाम हुसैन ने करबला की सरजमीन पर इस्लाम की बका, इंसानियत को जिंदा रखने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, तो क्या आज के दौर में इंसानियत को कायम रखने के लिए हम खून का अतिया भी नहीं दे सकते? अलहाज अयूब अंसारी और मिनहाजुल उलमा काउंसिल कर्नाटक के सदर मौलाना जुल्फिकार अहमद खान ने कहा कि शेखुल इस्लाम डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद ताहिरुल कादरी की सरपरस्ती में मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल तंजीम खिदमत खल्क के कई काम अंजाम दे रही है, इंसानियत के कई काम अंजाम दे रही है। इसी कड़ी का हिस्सा ब्लड डोनेशन कैंप भी है जो हर साल मुनअक़द किया जा रहा है। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। जी बताइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये पहली मरतबा मिनहाज इंटरफेथ एंड वेलफेयर फाउंडेशन जो है सो कई सालों से जो है इस प्रोग्राम को मुनक़िद करता आया है, और हर साल जो है सो ये प्रोग्राम जो है खादरिया मस्जिद में जो है बेसमेंट में मुनक़िद होता था। तो इस साल जो है सो अपने मिनहाज इंटरफेथ वेलफेयर फाउंडेशन कमेटी ने ये तय किया कि सेंटर में, बेंगलोर के सेंटर में ही इस प्रोग्राम को मुनक़िद करेंगे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 10 बजे से इस प्रोग्राम को स्टार्ट किया गया। माशाल्लाह लोग जो है आहिस्ता आहिस्ता जो लोग आ रहे हैं, और आप जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में जो है खून जो है का अतिया पेश फरमा रहे हैं। तो क्या पैगाम देना चाहेंगे आप कि जो 1400 साल कबल जो वाक़या पेश आया और किस तरह आज उसकी याद मनाई जाए? ईमान जिंदा हुआ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से, और आपने जो है आपने अपना खून, अपनी जान कुर्बान करके जो है ईमान को जिंदा कर दिया। हम सब को जो है हम खुश नसीब हैं कि हम इस्लाम को जिंदा किया, और हम खुश नसीब हैं। इसलिए मैं ये पैगाम दूंगा तमाम नौजवानों को कि आगे बढ़कर आए और अपने खून का अतिया जो है इमाम अलैहिस्सलाम के नाम से जो है दीजिए। तो हर साल ये होनी चाहिए। हाँ, हर साल इस प्रोग्राम मुनक़िद होता है यहाँ पे इंशाअल्लाह। तो इसके अलावा प्रोग्राम भी हुए हैं, इजलास भी आपके अलग? जी जी जी, वो हर प्रोग्राम जो है सो होते रहते हैं हमारे यहाँ। तो ये एक जो वेलफेयर के एक्टिविटीज में से ये एक ब्लड डोनेशन कैंप जो है सो एक प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है। कैसे देखते हैं? अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या खैर खल्क़िल्लाह। देखो, पूरी दुनिया अतियात तो करती ही रहती है, एक दूसरे को हदिया देता है, कोई तोहफा देता है, कोई अतिया देता है, करता है, ये सब कुछ होता है। लेकिन अतियात की दुनिया में सबसे आला, सबसे बेहतर, सबसे ज़्यादा बड़ा अगर कोई अतिया है तो उसको कहते हैं खून का अतिया। चूँकि शुहदाए करबला रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन या सय्यदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु व अलैहिस्सलाम, ये उनके नाम से है, बदला नहीं होता ये, बल्कि उनके नाम से अल्लाह की मखलूक के फ़ायदे के लिए मिनहाजुल कुरान ने इस कैंप को कायम किया है। तो अल्लाह की मखलूक की ये खिदमत है, बस याद है शुहदाए करबला की कि उन्होंने उम्मत के लिए अपना खून बहा दिया। लिहाजा उम्मत के लोग और ख़ास तौर से मिनहाजुल कुरान के लोग यहाँ पर
ایک انسانیت کے لیے، اس میں کیا ہے کسی قومیت کو بھی خاص نہیں کیا ہے، چونکہ یہ خون جو جا رہا ہے تو اب یہ کس کے حوالے جاتا ہے، کس کے لگتا ہے، یہ تو کوئی پتہ نہیں ہے نا، ہندو کے مسلمان، یہاں پر تو کیا ہے ایک انسانیت کی بھلائی کے لیے اس کیمپ کو قائم کیا گیا ہے۔ اور یہ لوگ جو امام حسین کے نام پر اپنے خون کا عطیہ پیش کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، بڑی قربانی ہے۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو دین میں دنیا میں بے شمار خوشیاں عطا فرماتے ہوئے شہدائے کربلا کا سچا وفادار بنائے۔ وآخر دعوانا۔ یہ تو ہم تو ایک سیکولر کنٹری میں رہتے ہیں، تو صرف حضرت امام حسین علیہ السلام جو ہے نا، ان کی یاد میں ہم ڈونیشن لے رہے ہیں، مگر خون کس کو لگتا ہے، کہاں لگتا ہے پتہ نہیں ہے۔ یہ انسانیت کے طور پہ انسانیت کے لیے جو ہے نا یہ کام کر رہے ہیں ہم لوگ، مگر یہ خاص کر آج کا دن ہم نے اس لیے چنا ہے کہ یاد حسین کے لیے چنا ہے کہ انہوں نے اسلام کے لیے خون بہا، اور ہم بھی جو ہے انشاءاللہ العزیز خون دے کے انسانوں کو بتائیں گے کہ ہاں بھئی یہ کام جو ہے اس کے عوض میں کیا جا رہا ہے۔ جی، اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں ہم بھی لوگ، حصہ بننا چاہتے ہیں۔ جی۔ سماج کو کیا کہنا چاہتے ہیں کہ آج کے جو اختلافات ہیں، جو جی۔ ایک دوسرے خون کا پیاسا نظر آتا ہے انسان، ایسے حالات؟ یہ تو اگر آپ تاریخ لیں گے تو یہ ہمیشہ چلتا ہوا آ رہا ہے، بس سابق ختم جو ہے نا، وہ سابق ختم رہ کر اگر سیدھے راہ پہ چلیں گے تو شیطانیت جو ہے چلے جائے گی۔ خل جاؤ الحق و زاق الباطل ان الباطل کان زہوقا، تو حق آ کے ہی رہے گا اور باطل جو ہے دم دبا کے بھاگے گا انشاءاللہ العزیز۔ ایسے کاموں سے جو ہے نا لوگ نزدیک بھی آئیں گے اور محبت بھی بڑھے گی۔ حضرت امام حسین کی یاد میں بلڈ ڈونیشن کیمپ ہوا ہے اور آج آپ نے بھی اپنے خون کا عطیہ پیش کیا۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ الحمدللہ آج منہاج القرآن سینٹر میں امام حسین کی یاد میں بلڈ ڈونیشن کیمپ رکھا گیا تھا۔ میں نے بھی تاکہ میں بھی غلامان حسین میں اپنا نام لکھا سکوں، خون کا عطیہ، خون کے ہم جان بھی دے سکتے ہیں، ناموس رسالت کے لیے ہم جان بھی دے سکتے ہیں، اس لیے کہ حسنین کریمین نے اپنے کنبے کو اس دین کے لیے کٹا دیا۔ آج مسجدوں میں جو اذانیں ہو رہی ہیں، جو مسجدوں کی استقامت ہے، وہ کربلا کے خون ہی کا صلہ ہے۔ دوستو، زندہ اسلام کو کیا تو نے، حق و باطل سکھا دیا تو نے، زندہ اسلام کو کیا تو نے، حق و باطل سکھا دیا تو نے، جی کے مرنا تو سب کو آتا ہے، مر کے جینا سکھا دیا تم نے، مر کے جینا سکھا دیا تم نے۔ یہ کربلا سے جو ہمیں پیغام ملا ہے، اخوت کا، بھروسے کا، خدا پہ توکل کا، نماز کا، میں خاص کر نوجوانوں سے کہوں گا، آج ہم نے محرم کی قسم بنا لیا ہے، پھر 10 دن یاد کیا پھر بھول گئے۔ کیا محرم میں یاد کرنے والی چیز ہے حسین؟ حسین یہ صدیاں حسین کی، زمانہ حسین کا ہے۔ میں نوجوانوں سے جو کربلا سے پیغام نماز کا ملا، جسم چھلنی تھا حسین کا، تار تار ہو گیا تھا جسم، سینہ چھلنی ہو گیا تھا، پھر بھی امام حسین نے نماز نہیں چھوڑا، نہ مسجد میں، نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں۔ ہمیں فکر حسین بھی کرنی ہے، ہمیں ذکر حسین بھی کرنی ہے، وہ کربلا کے پیغام کو عام کرنا ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں منہاج القرآن ٹرسٹ کو کہ انہوں نے جو اقدام کیا ہے، میں سمجھتا ہوں ہر سنی ادارہ یہ کام کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔